अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आपका रमज़ान अच्छा गुज़र रहा होगा। जैसा कि आप जानते हैं कि आज सऊदी अरब में 20 रमज़ान अल मुबारक और पाकिस्तान में 19 रमज़ान अल मुबारक, और आज से आखिरी अशरा जिसे जहन्नम से आज़ादी का अशरा कहा जाता है वो शुरू हो रहा है। इस अशरे की आपने सिग्निफिकेंस है। इसके अंदर कुरान मजीद का नज़ूल हुआ, और इसके अंदर एक रात है जो हज़ार महीनों से बेहतर रात है। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम सब लोग मुसलमान इस रात में इबादत करते हैं, इस रात को पाने की ख्वाहिश रखते हैं, और हर मुसलमान इस चीज़ का ख्वाहिशमंद होता है। तो अल्लाह ताला मैं दुआ करता हूँ कि हमें वो रात नसीब हो। लेकिन इस हवाले से मैं आपको एक मैसेज ये देना चाह रहा था कि इस रात के हवाले से जो लोग इबादत करते हैं, तो 4 लोग ऐसे हैं जिनकी इबादत इस रात को भी अल्लाह ताला की ज़ात कबूल नहीं करती। तो मैं चाह रहा था कि आप लोगों से शेयर करूं। आप लोग प्रॉपर इस चीज़ का एहतमाम करते हैं इबादत करने का, लेकिन अगर वो 4 चीज़ें किसी शख्स के अंदर हैं, तो मेरी रिक्वेस्ट है कि वो 4 चीज़ें आप ख़त्म कर दें, क्योंकि ये ज़िंदगी में रात और ये रमज़ान मुबारक शायद किसको नसीब हो या किसको ना हो। तो इस हवाले से मैंने सोचा कि आप लोगों से शेयर करूं कि ये 4 चीज़ें आप ख़त्म कर दें। कोशिश करें कि अगर आपने इस रमज़ान मुबारक की इन इन प्यारी समातों को, इनकी फ्यूज़ व बरक़ात को आपने समेटना है और इस रात का पूरा पूरा फ़ायदा उठाना है जो आखिरी अशरे में आ रही है। तो उसके लिए मैं आपसे रिक्वेस्ट है कि ये 4 चीज़ें अगर किसी के हैं, अपना खुद एनालिसिस करें, खुद तसाबी ज़रूरी है, तो ये 4 चीज़ें ख़त्म कर दें। बिफ़ोर कि मैं आपको वो 4 चीज़ें बताऊँ, उससे पहले अल्लाह ताला का हम पे लाख लाख करम है कि हम हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं। क्योंकि एक दफ़ा हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा कराम के साथ तशरीफ़ फरमा थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके साथ ये शेयर किया कि बनी इसराइल के 4 पैगम्बर या 4 मुजाहिदीन थे जिन्होंने 80 साल अल्लाह की ताला की राह में जहाद किया। तो सहाबा कराम कुछ गमगीन हुए, तो फरमाया हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी तो इतनी उम्रें नहीं हैं। तो उसी वक्त ये नाज़िल हुई। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर सहाबा कराम के साथ शेयर भी किया कि जो सूरत कदर नाज़िल हुई, इन्ना अनज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फ़ि शहर तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूह फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्रिन सलाम। तो ये वो रात है जिसके अंदर कुरान मजीद का नज़ूल हुआ, और जिसका तर्जुमा है कि तुम्हें क्या मालूम कि ये रात कौन सी रात है, ये हज़ार महीनों से बेहतर रात है। इस रात में फ़रिश्ते रूह अमीन ज़मीन पर तशरीफ़ लाते हैं, और ये सुबह सादक तक एक सलामती वाली रात है। तो इस हवाले से एक अलग डिबेट है जिसमें आप उलमा कराम को भी सुनते होंगे, लेकिन मेरा जो पर्पज़ था आप लोगों के साथ शेयर करने का, वो 4 चीज़ें कि हज़ार महीनों से जो बेहतर रात है जिसकी इबादत अल्लाह ताला हमें वो नसीब करे। लेकिन ये 4 चीज़ें अगर नहीं होंगी तो इंशाअल्लाह ताला उनकी इबादत कबूल नहीं होती। अगर जिन जिन लोगों में ये 4 चीज़ें हैं, वो जैसे मैंने पहले कहा कि आप अपना सेल्फ एनालिसिस करें, उसमें से 1 नंबर चीज़ ये है कि इनकी इबादत कबूल नहीं होगी, चाहे वो पूरी रात इबादत करते रहें। तो उसमें है कि शराब पीने वाला नंबर 1 के जो लोग शराब पीते हैं उसकी इबादत इस रात को कबूल नहीं होगी। दूसरे नंबर पे जो पीते हैं, मेरी उनसे रिक्वेस्ट है, अल्लाह बेहतर जानता है कि मैं तो उसमें अपना खुद आप जानते हैं अपने बारे में, तो उसको ख़त्म कर दें। उसके बाद दूसरे नंबर पे है वालिदैन का नाफरमान। वो लोग जो वालिदैन के नाफरमान हैं, वालिदैन से नाफरमानी करते हैं, ये तो खुशकिस्मती है जिन लोगों को अपनी ज़िंदगी के अंदर अपने वालिदैन मिल जाएँ, माँ और बाप, और आप उनकी खिदमत ना कर सकें, तो वो तो चलती फिरती आपके लिए जन्नत है। तो अगर कोई जो वालिदैन किसी का नाराज़ है तो उसको राज़ी कर लें। तो क्योंकि अगर अगर आपके वालिदैन नाराज़ हैं तो इस रात को पूरी रात इबादत करते रहें, तो सुबह आपकी वो इबादत पेंडिंग में चली जाएगी। नंबर 3, अपने रिश्तेदारों से तल्लक तोड़ने वाला, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। हमारे माशरे में आप देखते होंगे कि बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो अगर किसी के साथ कोई नाराज़गी होती है तो फ़ौरन कहते हैं कि मेरा तुम्हारा जीना मरना ख़त्म। अपने रिश्तेदारों से इतनी इसकी इम्पोर्टेंस है कि अल्लाह ताला ने कहा कि जो लोग लैलतुल क़द्र की पूरी रात इबादत करेंगे, उनकी इबादत भी अल्लाह ताला की ज़ात कबूल नहीं करती, जो लोग अपने रिश्तेदारों से कता तल्लक करते हैं। क्योंकि हमें अल्लाह, जब आप इस रात को अल्लाह ताला से अपनी माफ़ी की दुआ मांगेंगे, मग़फ़िरत की दुआ मांगेंगे, बख्शिश की दुआ मांगेंगे,
تو اس رات اگر آپ معافی کی دعا مانگیں گے، لیکن اللہ تعالیٰ پھر اگر آپ کہے گا کہ اگر آپ نے میری مخلوق کو، آپ نے رشتہ داروں کو کسی کے ساتھ ناراضگی ہے تو آپ نے معاف نہیں کیا، قطع تعلق کیا، تو آپ مجھ سے کیسے معافی کے طلبگار ہو سکتے ہیں؟ تو اگر میری ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ کسی کے ساتھ کوئی ناراضگی ہے تو اس رات جو آخری عشرہ آ رہا ہے اس سے پہلے آپ اپنے رشتہ داروں کو جو بھی ناراض کو فون کریں، جس سے جہاں آپ کی غلطی یا معافی مانگ لیں، اور جہاں آپ سمجھتے ہیں کہ اس نے میرے ساتھ زیادتی کیا تو اس کو بھی معاف کر دیں۔ اور اس کے بعد اگر آپ جائے نماز پہ کھڑے ہو کے اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہوں گے تو یقیناً اس کا لطف جو ہوگا، اس کا آپ اتنا دل میں چین محسوس کریں گے، اور آپ خود فیل کر رہے ہوں گے کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ آپ کتنے کنیکٹ ہیں۔ تو پہلا شراب پینے والا، دوسرا جو ہے نا وہ والدین کا نافرمان، تیسرا رشتہ داروں سے تعلق جو توڑنے والا، اور چوتھے نمبر پہ ہے کہ اگر آپ کسی کے لیے اپنے دل میں کینہ رکھتے ہیں، آپ نے دل میں کینہ نہ رکھیں، اگر آپ نفرت نہ پالیں۔ سم ٹائم یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کے ساتھ کوئی زیادتی کر دیتا ہے تو ہم اپنے دل میں رکھتے ہیں کہ اگر اچھا موقع کی تلاش میں ہوتے ہیں، ایک اپرچونٹی کی تلاش میں ہوتے ہیں کہ جہاں موقع ملا ہم اس کو چھوڑیں گے نہیں۔ تو یہ چار وہ چیزیں ہیں۔ آپ علماء کرام کی باتیں سنتے ہوں گے، لیکن میرا یہ پرپس تھا کہ ایک صدقہ جاریہ کے لیے میں آپ لوگوں کے ساتھ یہ شیئر کروں، کیونکہ یہ دیکھیں جب جہاں بہت سارے لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ کرونا وائرس کی وجہ سے ہم گھر کے اندر ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ اللہ تعالیٰ نے اس سچویشن کے اندر رمضان کا مہینہ میں نصیب کیا ہے۔ یہ بہت بڑا اچھا موقع ہے کہ جب ہم پوری رات کو عبادت کر کے گھر میں سو سکتے ہیں، پورا دن سوتے رہیں، کیونکہ دن کو تو گھر میں کوئی آتا نہیں ہے۔ تو آپ اس موقع سے بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ اگر آپ ایک منٹ کے لیے اپنے آپ کی ریکال کریں کہ سوچ سکتے تھے پچھلے رمضان میں یا اس سے پہلے کہ ہماری زندگیوں میں کوئی ایسا رمضان ہوگا کہ ہم با جماعت تراویح نہیں پڑھیں گے، ہم مسجدوں میں نہیں جائیں گے، نماز نہیں پڑھیں گے، لیلۃ القدر کی راتیں ہم گھر میں ہوں گے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ بھی بہتر ہے کہ لیلۃ القدر کی رات کو آپ گھر میں رہ کے اور فوکس طریقے سے عبادت کر سکتے ہیں، جہاں وضو کا پراپر اہتمام ہوگا۔ آپ اپنے کمرے میں جو ہے نا وہ اس کے لیے آپ پورا انتظام کر لیں کہ آپ موبائل پہ ٹائم سپینڈ نہ کریں۔ ہم لوگ اکثر یہ کرتے ہیں کہ پوری رات موبائل پہ چھوڑ دیں۔ اس ایک 5 راتیں ہیں، ٹھیک ہے، یہ الگ ایک ڈیبیٹ ہے کہ 27ویں یا طاق راتیں، اگر پورا عشرہ بھی ہو تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ کہا کہ یہ مختلف مسالک میں مختلف ہے، لیکن میں اس ڈیبیٹ میں نہیں جاؤں گا، یہ علماء کرام کا کام ہے۔ میرا یہ صرف یہ ہے کہ یہ جو آخری 5 راتیں ہیں ان کے اندر آپ بھرپور عبادت کریں، جس میں 27ویں بھی شامل ہے، 25، 29، 21 آپ عبادت کریں اور پانے کی کوشش کریں، جو 1000 سال سے بہتر اللہ تعالیٰ نے ہماری زندگیوں میں وہ رات پھر نصیب ہونے والی ہے۔ ہو سکتا ہے اگلے سال ہم میں سے کوئی ہو نہ ہو، تو اس رات کے فیوز و برکات سے بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ میری اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ رات زندگیوں میں بار بار نصیب کرے۔ آپ میرے لیے دعا کریں، اور میں آپ کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس رمضان المبارک کی وساطت سے قرآن کو سمجھنے اور اس پر صحیح طریقے سے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر آپ کو ویڈیو میری پسند آئی ہے تو اس کو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ آخر میں ایک دفعہ پھر کہ یہی وہ 4 چیزیں ہیں جو میں نے بتائی ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں شراب سے دور رکھے، اللہ تعالیٰ ہمیں والدین کی نافرمانی سے بچائے، اللہ تعالیٰ ہمیں رشتہ داروں سے قطع تعلق نہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، قطع تعلق نہ کریں، اور چوتھا کہ اگر آپ کسی کے ساتھ ناراضگی ہوئی ہے تو دل میں کینہ نہ پالیں۔ اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں زندگی میں اگین یہ رات نصیب کرے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کے اہل خانہ کو خوش و خرم رکھے، اور اس جو آسمانی آفت اس ٹائم آئی ہوئی ہے اللہ تعالیٰ اس سے بھی ہمیں بچائے۔ اللہ حافظ۔